कर को जगाना चाहता हूँ, मदीना में भी जाना चाहता हूँ। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर निदान नेटवर्क को सब्सक्राइब करें। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। हम और आप सब जानते भी हैं, सब जानते भी हैं कि सबके पीर, बड़े पीर, रोशन ज़मीन मुहीउद्दीन अब्दुल कादिर जीलानी हैं, जिन्हें गौसे पाक भी कहते हैं, जिन्हें गौसे आज़म भी कहते हैं, जिन्हें शहबाज़े लामकानी भी कहते हैं, जिन्हें अकाए रब्बानी भी कहते हैं। वो गौसे पाक हैं। पहले अपने वालिदा से इजाजत लेकर उलूम अक़लिया और नक़लिया के हुसूल के लिए बगदाद तशरीफ ले जाते हैं। ये वाक़यात आप सुन चुके हैं। वो इल्म हासिल करते हैं, इल्म में कमाल हासिल करते हैं, फ़िक़्ह वो हासिल करते हैं, हदीस वो हासिल करते हैं, तफसीर की मालूमात उनको होती है, मंतिक़ और फ़लसफ़ा वो जान जाते हैं, बलागत वो जानते हैं, फ़साहत वो जानते हैं, लुग़ात के माहिर वो हो गए, यानी उलूम अक़लिया नक़लिया में माहिर हो गए। उसके बावजूद दिल को एक चीज़ की तलाश है, क़ल्ब को एक चीज़ की तलाश है, क़ल्ब मुज़महिल रह रहा है, क़ल्ब परेशान रह रहा है। तो एक मौके पर अपने शेख हज़रत हम्माद से अर्ज़ करते हैं, हुज़ूर इतने उलूम के हासिल करने के बाद दिल मेरा मुतमईन नहीं है, मेरा दिल किसी चीज़ का मुतलाशी है। हज़रत शेख हम्माद ने कहा तुम चाहते क्या हो? कहा हुज़ूर मैं चाहता हूँ कि इस दिल के अंदर वो नूर पैदा हो, दिल के अंदर वो चमक पैदा हो, दिल के अंदर वो कैफियत पैदा हो कि जलवे इलाही को मैं जब निगाह करूं देख लूं। हज़रत शेख हम्माद ने कहा अब्दुल कादिर ये रास्ता बहुत सख्त है, ये रास्ता बहुत दुश्वार गुजार है। कहा हुज़ूर जो भी हो, लेकिन मुझे ये कैफियत चाहिए, मेरे क़ल्ब को उसी की तलाश है। कहा अगर अब्दुल कादिर इसके लिए तुम तैयार हो तो सुन लो, इसके लिए तुम्हें एक खास जगह पे रहना होगा। आशे जाओ यानी जाओ के चने के बराबर तुम्हारी ग़िज़ा एक वक्त की होगी, चंद क़तरे पानी के होंगे। वो ग़िज़ा कम इसलिए होगी कि जो ज़्यादा खाता है वो ज़्यादा सोता है, और ज़्यादा सोता भी है भी ज़्यादा बढ़ जाता है, क़ज़ाए हाजत की ज़रूरत उसको ज़्यादा पड़ती है। तो पेशाब पखाना जाने आने ही में वक्त सर्फ हो जाएगा, तो राह सुलूक कैसे तय करोगे? इसलिए राह सुलूक की मंजिल तय करने के लिए, सुलूक की मंजिल तय करने के लिए, इस राह पर चलने के लिए पहला सबक ये है कि खुराक कम हो, कम खाओ ताकि हाजत कम पड़े, वक्त तेरा यही बेकार में न गुजरे। कैसे है वो लोग जो बैठ करके अपने वक्त को यूं ज़ाय करते हैं? अल्लाह के वलियों की हालत ये थी कि वो खाना भी कम खाते थे, पानी भी कम पीते थे। ये पीना इसीलिए कम होता था कि कम पिएंगे पेशाब की जरूरत नहीं होगी, जाना नहीं पड़ेगा, हर वक्त अल्लाह अल्लाह में लगे रहेंगे। कम खाएंगे हाजत नहीं पड़ेगी, हाजत की जरूरत नहीं होगी, क़ज़ाए हाजत के लिए जाना नहीं होगा, हर वक्त अल्लाह अल्लाह में लगे रहेंगे। वो इतना वक्त बचाया करते थे और हम इतना ज्यादा वक्त ज़ाय करते हैं कि बड़े हुए हैं, अज़ान हो चुकी है, गपशप में लगे हुए हैं। हमारी हालत ये है कि पूरा वक्त हमारे पास बचा हुआ है, लेकिन अल्लाह अल्लाह करने के लिए हमारे पास वक्त नहीं मिलता है। हमारी हालत ये है दिन भर ताश में, जुए में, खुराफात में ज़ाय करते हैं, मीटिंग में, फलाने ठिकाने दुनिया की चीजों में हम वक्त ज़ाय करते हैं, मगर कुरान की तिलावत में एक रुकू पढ़ने के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। जरा सोचे और गौर करें। वो गौसे पाक हैं तो कहा कि तुम्हारी ग़िज़ा भी इतनी कलील होगी, तुम्हारा पानी भी इतना कम होगा, और जगह इतनी कि सिर्फ खड़े हो सकते हो, हाथ अगर उठा दिए तो जो घाट है, जो उस पर साहिबान है, उससे टच हो जाए, और लंबाई इतनी कि सिर्फ रुकू सजदा कर सको। पाँव फैलाओगे तो सर नहीं फैला सकते, सर फैलाए तो पाँव नहीं फैला सकते। जगह कम क्यों? इसलिए अगर लंबी जगह दे दी जाए, फरावानी की जगह दे दी जाए, तो हाथ पाँव सीधा करने आदमी जाता है, पूरा सीधा हो जाता है 8 घंटा के। नहीं समझे? थोड़ा सा बहुत कम है, थोड़ा सीधा हो लेते हैं यार। इसलिए जिसको फिक्र हो काम की, उसको पाँव फैलाकर नहीं सोना चाहिए। ट्रेन में बैठे बैठे सुन, बस में बैठे बैठे सुन, यही काफी है। ज्यादा टांग हाथ फैला कर तो 8 घंटा से पहले नहीं।
बुजुर्गों के यहाँ मामूलात में अब तो वो रस्मी चीजें रह गई हमारे यहाँ। खानकाहों में वही होता था साहब, 50-50 आदमी, 50-50 मरीद और खादिम थोड़ी सी जगह में कैसे रहते रहे? वो लोग कैसे चिल्ला कर रहे हैं, विलायत के मंदिर पर कैसे पहुंच रहे हैं? अब आज खानकाह में लोग जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं, अच्छा इंतजाम मदद नहीं किए। देखिए कहाँ पर हम आ गए, कहाँ तो गदा नहीं है, फलाना चीज नहीं है, तो बेकारी चीज नहीं है, ये तलाशे है नहीं। तो खानकाह में भी खानकाह की हालत नहीं है, खानकाह भी बनाए ना अल्लाह करे। ये जो खानकाहें थी उसकी कुछ झलक हमारे यहाँ भी तो बहरहाल तो वो कहा कि यही जगह है नहीं, क्यों? ताकि पैर में सोना, जब सोएंगे नहीं तो वक्त किसमें लगेगा? ज्यादातर इबादत, जिक्र अस्कार है नहीं, कार्य खैर। मेरे प्यारे भाई चलिए, तो कहा कि ठीक है, अब वो जिक्र अस्कार में लगे रहे चंद दिनों तक। वजीफा करने के बाद अब उनके शेख ने पूछा तो कहा कि लग जाओ। हज़रत गौसे पाक लगे जिक्र अस्कार कराए, वाजिबात के बाद जो वक्त बच रहा है अल्लाह अल्लाह में जो शेख ने सिखाया है इस्तिग़फ़ार के लिए, इस्तिग़फ़ार लग गए। आज तो हालत ये है कि हम इनसे कहते हैं साहब आपने जो ये जुमला कहा ये नहीं कहना चाहिए, तौबा कीजिए। अरे बेइज्जत कर दिया हमको, तौबा करने के लिए कह दिया। ऐसे लोग हमको तौबा करने के लिए कैसे कहते हैं? समझते हैं कि तौबा करने से इज्जत घटती है। याद रखिए, जो बंदा जितना ज्यादा तौबा करता है उसकी इज्जत और अज़मत उतनी ही ज्यादा बढ़ती है। ये बड़ी बेवकूफी की बात है कि आदमी ये समझ रखा है कि तौबा करने से हमारी शान घट जाती है। शैतान है, इनको शैतान के हावी नहीं कोई। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम गुनाहों से मासूम, गुनाहों से मासूम, गुनाह का सुदूर हुजूर से मुहाल, तमाम नबियों से मुहाल। वो तो 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार करे, और ये 70 का लफ्ज़ जो आता है ना साहब अरबी के अंदर, 70 गिनती की हद बताने के लिए नहीं, बल्कि अरबी में 70 बोल करके कसरत मुराद है। कुरान में औला तस्तग़फ़िरुल्लाह सबीना मर्रा फलन यग़फ़िरुल्लाहु लहुम ज़ालिका बिअन्नहुम, कि इसमें जो कहा गया कि आप 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार करें, उनके लिए आप 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार करें या ना करें, अल्लाह ताला उनको नहीं बख्शेगा। तो यहाँ 70 से क्या मुराद है? कि 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार करें तो अल्लाह नहीं बख्शेगा, तो 72 मरतबा कर ले, 75 मरतबा में बख्शेगा। यहाँ कसरत बतानी है इन कुफ़ार के लिए, कुफ़ार मक्का के लिए, कुफ़ार के लिए करोड़ों मरतबा मरने के बाद करोड़ों मरतबा उनके लिए इस्तिग़फ़ार किया जाए, उनकी बख्शिश नहीं है। तो हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कसरत से इस्तिग़फ़ार करते थे। क्यों? इसलिए इस्तिग़फ़ार करना ये अल्लाह को बहुत पसंद है कि बंदा अपने आप को आज जाहिर कर रहा है, अपने आप को आज जाहिर कर रहा है, उसकी शान तो बहुत बुलंद है, लेकिन वो अल्लाह के सामने आजिज़ी का इजहार करता है तो अल्लाह उसकी शान को और बुलंद फरमाता है। तो इसलिए इस्तिग़फ़ार कसरत से करना चाहिए, इससे दर्जात मिलते हैं। तो हम लोगों को भी अगर कोई आलिम कभी कहे कि जनाब वाला आपसे ये गलती हो गई है, तौबा कर लीजिए, तो शैतानी चाल पर चलते हुए ये न कहिए ये मौलवी 5000 कमाने वाला हमको कहता है कि तौबा कर लीजिए, हरगिज़ नहीं, बल्कि उनका हाथ चूमिए, फौरन तौबा कीजिए। हज़रत आपका एहसान है कि हमारी गलती का एहसास दिला दिए कि आज मौका मिल गया कि मैं अल्लाह की बारगाह में तौबा कर रहा हूँ। अगर बगैर तौबा किए मर गया होता तो फिर कब्र में जो अज़ाब होता उसको कौन बर्दाश्त करता। इसलिए मेरे प्यारे भाई कसरत से करना चाहिए। तो गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने मज़ाहिब में लगे हुए हैं। हमारे बुजुर्गों के आप
مذاہب کو پڑھیے، ان کے معمولات کو پڑھیے. حضرت مولانا غلام احمد رضا صاحب سلسلہ تاریخیہ سے بھی وابستہ ہیں الحمدللہ، وہ سلسلہ رضویہ سے بھی وابستہ ہیں، شمس الاولیاء کے اور بہت بڑے عاشق بھی ہیں الحمدللہ. آپ سلسلہ تاریخیہ کی تعلیم میں بھی دیکھ لیجئے گا کہ ہر مرید کو جو تعلیم دی جاتی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے 200 مرتبہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنا ہے 200 مرتبہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھنا ہے 200 مرتبہ، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا ہے 100 مرتبہ. یہ جب درود شریف پڑھنا ہے 500 مرتبہ. یہ روزانہ معمول میں رکھنا ہے بابو. یہ کثرت سے کرایا جاتا ہے. مقصد کیا ہوتا ہے تو آپ تھوڑا سا سمجھ لیجئے کہ ویسے پاک سے کہا گیا کہ چلیے لگ جائیے، لگ گئے 40 دن کیا. اس کے بعد ان کے شیخ آئے عبد القادر اٹھائے کچھ نہیں کیا کہا حضور کچھ نہیں. سوچئے سوچئے خوب سوچئے غور کیجئے. یہ غوث پاک کہا کچھ نہیں، کہا تو لگ جائیے نہیں. بہت سا عمل جو ہوتا ہے تعلیم امت کے لیے، ٹھیک ہے. تو نبی کا عمل بہت سا وہ ہے جو امت کی تعلیم کے لیے، ویسے ہی ولی کا بہت سا عمل وہ موردین کی تعلیم کے لیے. وہ ولی اس لیے کرتے ہیں کہ موردین ان سے سبق لے، اس لیے وہ کرتے ہیں. ورنہ مادر ذات ولی ہے غوث پاک، مادر ذات ولی بھی ہیں، حسنی حسینی سید بھی ہیں. ایسے ولی ہیں کہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع. احمد رضا 1000 کتاب کا مصنف ہے. احمد رضا کو لوگ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، احمد رضا کو علماء اس زمانے کے مجدد کہتے ہیں. لیکن احمد رضا کو نہ تو اپنے علم پر بھروسہ ہے کہ کل کام آئے، نہ احمد رضا کو اپنی کتابوں پر بھروسہ ہے کہ کل کام آئے. اگر بھروسہ ہے تو بس وہی غوث پاک عبد القادر جیلانی پہ. تو کہا تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع. جو میرا غوث ہے یا رسول اللہ، میرے عمل کل قیامت کے دن کام آنے والے نہیں ہیں. اگر کوئی کام آئے گا تو صرف آپ کی نسبت. تو ہم آپ کی بارگاہ میں کسے لائیں؟ فتاوی رضویہ اپنی جگہ، دیگر کتب اپنی جگہ، احمد رضا کی عبادتیں اپنی جگہ. لیکن شفاعت کے لیے تو یا رسول اللہ ہم آپ کا بیٹا ہی آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. آپ اپنے بیٹے کے سکتے ہیں احمد رضا کی ذات. وہ ہے غوث پاک، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع. جو میرا غوث ہے لاڈلا بیٹا یا رسول اللہ، وہ تو غوث پاک ہے. پھر یہ عمل اسی لیے بتا رہا ہوں نبیوں کا عمل بہت سا وہ ہوتا ہے جو امت کی تعلیم کے لیے ہوتا ہے. یہ امت بے وقوف ہوتی ہے جو سمجھتی نہیں، اور نبی کے عمل وہی سمجھ لیتی ہے کہ ہمارا تو کہہ دیا ہماری طرف برباد کر دیا. اس نبی نے وہ عمل اسی لیے کیا تھا اس عمل کو اپنا کر کے امت کا بھلا ہو جائے. اور اس میں سے بعض امت خبیث ایسی نکلی کہ اس عمل کو سمجھ کر کے یہ سمجھ لیا کہ ہماری طرح نہیں سمجھے. یہ ملے کیا خلاصہ؟ تو ایسے ہی غوث پاک کے اعمال ہیں. کلے کر کے کبھی مریض رہیے کہہ دیں کہ حضرت کو نہیں ملا تھا 40 دن کے بعد بھی کچھ نہیں. ہم تک 3 دن حضرت کا ایک پیر صاحب کا ہاتھ پکڑے اچھو میں، کہا کہ بولو کہاں تک پہنچے؟ کہا کہ ابھی یہاں تک پہنچے. پھر سینے سے لگائے، کہا کہاں تک پہنچے؟ آسمان تک پہنچ گئے. کہا غوث پاک کو 40 دن میں کچھ نہ ملا، ہم تو سینے سے لگے پیر صاحب تو وہاں تک پہنچ گئے. یہ سمجھا گیا. ہاں تو کہا کہ حضور کچھ نہیں. کہا لگ جا. پھر 40 دن لگے. 40 دن کے بعد عبد القادر کیا حال ہے؟ حضور ایک روشنی آتی ہے. تو پیرے مجھے سمجھ رہے ہیں تو پھر لگ جائے. 40 دن کے بعد نکالا. عبد القادر کو سینے سے لگایا ان کے شیخ، اور لگانے کے بعد کہا
کہ عبد القادر کہاں تک پہنچے؟ زمین کی طرف دیکھ کر کے بتاؤ کہاں تک گئے؟ ایک بار نگاہ ڈالی اور یہ کیفیت آتی ہے، دل کی طرف توجہ دیا، کہا کہ بتاؤ کہاں تک پہنچے؟ کہا حضور ساتوں زمین کے طبق یوں روشن ہے کہ جو پوچھے وہ سب میں بیان کروں۔ پھر سینے سے لگایا، کہا آسمان کی سیر کرو، بتاؤ کہاں تک پہنچے؟ کہا حضور یہیں سے لوح محفوظ دیکھ رہا ہوں، دیکھ رہا ہوں لوح محفوظ دیکھ رہا ہوں۔ اب آپ بتائیے کس دوربین سے لوح محفوظ دیکھ رہے ہیں؟ وہ زمین کے ساتھ و طبق کو کس دوربین سے دیکھ رہے تھے؟ وہی وہ نور ہے جو خصوصی نور ملتا ہے بندہ، اسی نور کا عالم یہ ہوتا ہے کہ اس نور میں اور اس روشنی سے جب لوح محفوظ کی طرف دیکھتا ہے تو دوسرے کو کہتے ہیں تقدیریں نہیں بدلتی، لیکن جب وہ نور سے لوح محفوظ دیکھتا ہے تو کہتا ہے انی ارد القضاء المبرم، میں قضائے مبرم کو ٹال دیتا ہوں۔ یہ غوث پاک نہیں کہتے، اس لفظ کو سمجھنے کے لیے پہلے غوث پاک کے مقام کو سمجھنا ہے۔ میں قضائے مبرم کو ٹال دیتا ہوں، جن کے لیے قضائے مبرم کوئی فیصلہ لگتا ہے عبد القادر اس کے اوپر دیکھ کر سمجھ جاتا ہے کہ ان کی یہ حالت اللہ تعالیٰ کس سبب سے بدلے گا، مولا کی بارگاہ میں وہی سبب پیش کر کے ان کی حالت کو اس کو کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مبرم قضائے شدید و مبرم قضائے معلق، سمجھ رہے ہیں؟ تو بہرحال تو یہ نور کا کمال ہوتا ہے صاحبو، یہ نور لے کر کے بندہ جب چلتا ہے اور خطا کرتا ہے، ایک نگاہ ڈالتا ہے تو 70 لوگ ایک مجلس سے ولایت کی منزل پر فائز ہوتے ہیں، اور 700 سے لے کر 7,000 لوگ گناہوں سے توبہ کر کے سچے پکے مسلمان بنتے ہیں، اور 700 سے 7,000 لوگ کفر سے توبہ کر کے دامن اسلام سے وابستہ ہوتے ہیں۔ یہ اسی نور کا کمال ہوتا ہے کہ جس نور کو بندہ لے کر کے جب ہندوستان کے اندر آتا ہے تو وہاں تلوار کی ضرورت نہیں پڑتی، وہاں ہتھیار کی ضرورت نہیں پڑتی، یہ نور جس میں پڑ جاتا ہے اس کے جسم کو بھی منور کرتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 سبحان اللہ۔ جو 70,000 لوگوں کو دعوت اسلام دے کر کے دامن اسلام یہ کمال کیا کسی مولوی کی زبان میں ہو سکتا ہے؟ زندگی میں نہیں، ایک مولوی نہیں، 70,000 مولوی تقریر کرے، 700 نہ بدلے، ایک معین الدین آوے 70,000 کو بدل دے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہ نور آیا تھا جس نور خاص کی شان کہ معین الدین کی زبان کھلتی نہیں، نگاہ پڑتی ہے دنیا بدل جاتی ہے۔ واہ واہ واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرص مقدس، واہ واہ واہ۔